अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अली रज़ा मंगी आपके सामने हाजिर हूँ। नाजरीन, आज बात करेंगे कि पूरे सिंध के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल कैसी है। सिंध के वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन अंजार साहब दावे करते हैं कि हमने पूरे सूबे के अंदर क्राइम रेट कम कर दिया है, अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर हो गई है। लेकिन हकीकत बरक्स है, क्योंकि आज भी लोग अगवा हो रहे हैं, आज भी स्नैचिंग हो रही है, आज भी वारदातें हो रही है। ज़ियाउल अंजार साहब को ये पता होना चाहिए कि आज भी पूरे सूबे के अंदर वारदातें हो रही है। लोग जो हैं गैर महफूज समझ रहे हैं खुद को, अवाम परेशान है। अगर हम यहाँ पर बात करें सिंध पुलिस की, क्योंकि सिंध पुलिस जो है वही जिम्मेदार है कानून लागू करने और अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने में। पिछले साल आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब ने एक अच्छा इकदाम उठाया। वो ये था कि जो थाने हैं उनको डायरेक्ट बजट रिलीज किया जाएगा। पेट्रोल की मद में और दीगर जो चीज़ें होती हैं, अखराजात जो होते हैं, जो आम तौर पर हमने देखा है कि जो थाने हैं, पुलिस है, वो अवाम से बटोरते हैं। तो इन शिकायत को मद्देनज़र रखते हुए आईजी सिंध ने ये इकदाम उठाया। लेकिन हुआ क्या? अगर हम बात करें सखर ज़िले की, कि सखर पुलिस ने पिछले साल में 14 करोड़ से 11 करोड़ रुपए के फंड्स जो हैं वो पेट्रोल की मद में खर्च कर दिए। उसमें से ये इंकशाफ हुआ है कि एसएसपी साहब की तरफ से 5 करोड़ 63 लाख रुपए का पेट्रोल खर्च किया गया, जबकि मुख्तलिफ थाने हैं जिसमें पनवाकिल थाना है जहाँ पे 1 करोड़ से 80 लाख रुपए खर्च किए गए। बी सेक्शन थाना है सखर का, 44 लाख का पेट्रोल इस्तेमाल किया गया। सी सेक्शन 59 लाख, ए सेक्शन 60 लाख, न्यू पिंड थाना जो है वहां पर 44 लाख का पेट्रोल खर्च किया गया। दस्तावेजात के मुताबिक साइड थाने ने 59 लाख, पटनी थाने ने 44 लाख, रजागोट थाने ने 29 लाख, आबाद ने 59 लाख, सालेपट थाने ने 44 लाख, जबकि तमाचानी ने 29 लाख और कंधरा थाने के पुलिस ने 44 लाख रुपए पेट्रोल के मद में खर्च किए। नाजरीन, तो बात करें कि क्या वाकई हकीकतन ये पेट्रोल इस्तेमाल हुआ या पेट्रोल के नाम पर सिर्फ फंड्स रिलीज हुए लेकिन खर्च किसी और जगह पे हुए। तो शफाफियत का तो एक अलमिया है, शफाफियत का जो जनाजा पूरे सिंध के अंदर निकाला जाता है वो तो आप सबके सामने है। आईजी सिंध पुलिस गुलाम नबी मेमन ने ये अच्छा इकदाम उठाया और डायरेक्ट फंड रिलीज किए और मुख्तस किए। लेकिन हुआ क्या? एसएसपी साहब ने क्या एसएचओस को फंड्स दिए या बिरवायत ऐसा किया कि अपने दफ्तर में उनको बुला के और बिल्स पर दस्तखत ले लिए, लेकिन वो पैसे जो हैं वो अवाम पर, अवाम के किसी अच्छे काम के लिए खर्च नहीं हुए। और क्योंकि आज भी वही शिकायत हैं, आज भी वही लोग जो हैं वो परेशान हैं कि जब भी हम थाने पे जाते हैं किसी कंप्लेन के सिलसिले में तो हमसे पैसे बटोरे जाते हैं। आज तक कोई भी ऐसा मिसाली थाना कायम नहीं हो सका जहां पर अवाम जाने से डरते ना हो। जी नाज़रीन, तो हम जिक्र कर रहे हैं कि सखर पुलिस ने पेट्रोल की मद में 11 करोड़ रुपए से जायद की रकम खर्च की गई। दूसरी जानब सखर में वाक़यात जो हैं वो रोज़ का मामूल है। सखर में आज भी लोग अगवा हो रहे हैं, आज भी लोगों से स्नैचिंग हो रही है, आज भी लोग लुट रहे हैं। और जो डकैत हैं, जो क्राइम करने वाले लोग हैं, क्राइम करने वाली जो लॉबीज़ हैं, क्राइम करने वाले जो ग्रुप्स हैं, वो आज भी बासर हैं और सरेआम घूम रहे हैं। लेकिन सखर पुलिस हाथ पे हाथ रख के सिर्फ और सिर्फ तमाशा देखने में मसरूफ़ है। तो आज सखर पुलिस ने अपनी कारकर्दगी दिखाते हुए एक प्रेस रिलीज जारी किया है। प्रेस रिलीज में सखर पुलिस ने दावा किया है कि उन्होंने 20 दिन पहले अगवा किए गए माशूक काजी को बाहिफाजत बाजियाब करवाया, जबकि पुलिस ने मुकाबले की दावे में ये बताया है कि उन्होंने 4 अगवाकार जख्मी हालत में गिरफ्तार किए हैं और असला भी बरामद हुआ। जबकि सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें ये देख सकते हैं कि एक बासर शख्स है जो जवाबदार 4 जवाबदार जिनको पुलिस ने जख्मी हालत में गिरफ्तार करने का दावा किया है, तो उनमें से एक जवाबदार अमजद आलमानी है,
وہ نظر آ رہا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس بااثر شخص نے جو ایک جرگہ سسٹم ہوتا ہے اس سسٹم کے تحت اس جوابدار کو پولیس کے حوالے کیا۔ تو ناظرین، یہ جو ہاف فرائی اور فل فرائی کا ماضی ہے یہ کوئی نئی بات نہیں۔ پولیس کے لیے یہ ایک ایسا سمجھ لیں کہ دائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ پولیس جب بھی اپنی کارکردگی دکھاتی ہے تو کہیں نہ کہیں سے لوگ پکڑ کے اور ان کو ہاف فرائی کیا جاتا ہے۔ جی ناظرین، تو ہاف فرائی اور فل فرائی کا جو جملہ یوز ہوتا ہے، یہ جو سسٹم ہے ہمارے پولیس کے اندر، یہ کوئی نئی بات نہیں۔ مختلف طریقوں سے وہ جوابدار گرفتار کیے جاتے ہیں، بعد میں ان کو ہاف فرائی کیا جاتا ہے، اور ایسا ہی آج یہ سکھر پولیس کے جو پرفارمنس کے سلسلے میں انہوں نے یہ پریس ریلیز جاری کی ہے، تو اس حوالے سے بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ ایک جوابدار امجد عالمانی، جس کو بعد میں ہاف فرائی کیا گیا، بعد میں زخمی کیا گیا، تو یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ جتنے بھی جوابدار گرفتار کیے گئے ہیں تو یہ ایک فیک انکاؤنٹر ہے، اور فیک انکاؤنٹرز کا جو ماضی ہے وہ بھرا پڑا ہے، اور بعد میں وہ فیک انکاؤنٹرز فیک ہی ثابت ہوئے، لیکن اس وقت اگر ہم بات کریں تو آج تک پولیس میں فیک انکاؤنٹرز کرنے کی جو روایت ہے وہ بھی برقرار ہے۔ جی ناظرین، ہم نے ذکر کیا کہ ایس ایس پی سکھر اور سکھر پولیس نے پچھلے سال کے دوران 11 کروڑ روپے سے زائد کی رقم پیٹرول کی مد میں خرچ کی۔ اب سندھ پولیس کے اعلیٰ حکام ہی جانتے ہیں کہ کیا واقعی یہ خرچ ہوا یا یہ ایک فیک بلز بنا کے پیسے ریلیز کروائے گئے۔ تو یہ تو اعلیٰ حکام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آڈٹ کریں اور آڈٹ رپورٹ پبلک کی جائے، تاکہ سندھ کے عوام کو، سکھر کے عوام کو پتہ چلے کہ ان کے پیسے کہاں پر خرچ ہو رہے ہیں۔ جی ناظرین، جو گرفتار ملزمان ہیں تو یہ عوام بھی جاننے چاہتے ہیں کہ کیا واقعی ان کو اریسٹ کیا گیا، کیونکہ اگر ہم دیکھیں کشمور، کندکور، سکھر، گھوٹکی اور دیگر جو شہر ہیں وہاں پر کچے کے علاقے میں پولیس بے بس نظر آتی ہے، کبھی بھی کوئی گرفتاری ظاہر نہیں کی جاتی، دعوے بڑے کیے جاتے ہیں، نہ کوئی ڈیڈ باڈی میڈیا کے سامنے لائی جاتی ہے اور نہ کوئی گرفتاری جو ہے وہ ظاہر کی جاتی ہے۔ لیکن اس مرتبہ پولیس نے، سکھر پولیس نے یہ دلیری کا کام کیا ہے، بہادری کا کام کیا ہے، اور 4 اغواکار جو ہیں ان کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ تو کیا واقعی یہ ریئل مقابلہ تھا؟ یہ ایک سوال ہے، کیونکہ پورے سندھ کے اندر جعلی مقابلے روایت ہے، پولیس جو ہے وہ جعلی مقابلے کرتی ہے، یہ کسی سے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ تو پولیس کے اعلیٰ حکام کو، سندھ حکومت کو چاہیے کہ اس مقابلے کی بھی شفاف انویسٹیگیشن کی جائے اور عوام کو بتایا جائے کہ واقعی ہماری جو پولیس ہے، سندھ پولیس جو ہے باصلاحیت ہے، اور ایس ایس پی سکھر کے نگرانی میں یا ان کی سربراہی میں کچے کے علاقے میں واقعی ریئل آپریشن ہوا، اور اسی آپریشن کے دوران 4 جو اغواکار ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا اور شہری کو بازیاب کروایا گیا۔ مجھے اور ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔